बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मुबशर नदीम रिपब्लिक पॉलिसी के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग बखैर व आफ़ियत होंगे। नाज़रीन, आज हमारे साथ महमूद अवान साहब मौजूद हैं। हम इनसे बात करेंगे जो 2024 के इलेक्शन हुए और जो लोगों ने अपना वोट की ताकत से लोगों सियासी जमातों को मैंडेट दिया है उसके हवाले से। सर मुझे बताइएगा, जो मैंडेट मिला है उसके हवाले से और ये शफाफ जो मैंडेट है उससे क्या मुराद हो सकता है? चलिए, हम वी आर नॉट गोइंग टू टॉक स्पेसिफिकली अबाउट 2024 इलेक्शंस। हम मैंडेट के बारे में बात करते हैं। देखें, कॉन्स्टिट्यूशनली देखें तो अगर जो पाकिस्तान में सॉवरेनिटी है वो अल्लाह की है और फिर वो एक डेलीगेटेड ट्रस्ट है लोगों के पास, तो दीज आर द पीपल हु आर गोइंग टू चूज देयर रिप्रेजेंटेटिव। पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत है, फिर पार्लिमानी निज़ाम में जो लेजिस्लेचर मुकर्रर है वो इंतज़ामिया पोलिटिकल एग्जेक्टिव जो है वो प्रोड्यूस करेगी और फिर ज़ाहिर है वो कैबिनेट फॉर्म और आगे वो बढ़ती जाएगी। अच्छा, अब पूरा निज़ाम ऐसा है कि हुकूमत किसके कहने पे बनेगी? अवाम के कहने पे बनेगी और उसका इजहार इलेक्शंस हैं। अच्छा, अब क्योंकि उसका हमारा प्रोग्राम गवर्नेंस के लिहाज से है, अब मैं आपको एक पर्सपेक्टिव बताना चाह रहा हूँ ब्यूरोक्रेसी का, पुलिस का या ऑर्गेनाइजेशंस का। अगर हमारे निज़ाम में एक ऐसी गवर्नमेंट इम्पोज कर दी जाए, ये एक ऐसी गवर्नमेंट आ जाए जिसके बारे में ब्यूरोक्रेसी का, पुलिस का, ऑर्गेनाइजेशंस का ये ख्याल है कि उसके पास वैलिड मैंडेट नहीं है, तो क्या ब्यूरोक्रेसी उसकी रिस्पेक्ट करेगी? बिल्कुल नहीं। क्या वो गवर्नमेंट फिर ब्यूरोक्रेसी को कह देगी कि आप मेरिट पे काम करें? उनके पास कोई मॉरल ग्राउंड नहीं होगा। मॉरल ग्राउंड ही नहीं होगा। फिर दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, फिर पुलिस है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मुबशिर साहब ये है मेरे ख्याल में, जैसे ही क्योंकि आई एम आल्सो पार्ट ऑफ सिविल सर्विसेज, तो सिविल सर्विस देखते हैं, जब अपने पॉलिटिकल एग्जेक्टिव को देखते हैं तो उन्हें अगर मालूम हो कि ये बंदा ऑनेस्ट है, ये ईमानदार है, ये कॉम्पिटेंट है और ये लीड कर सकता है पूरी एग्जेक्टिव की टीम को, तो उसे कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर ब्यूरोक्रेसी को मालूम होता है कि ये जो पॉलिटिकल एग्जेक्टिव है ये इस तरीके से रीशेप हुई है, तो फिर ब्यूरोक्रेसी उस लिहाज से बिहेव करती है और ऐसे ही ऑफिसर्स फिर आगे आते हैं। फिर ये नीचे कॉन्ट्रैक्ट से लेके फिर नीचे एग्जीक्यूशन से लेके फिर हर लिहाज तक वो पूरा एक मॉडल आता है जो ऊपर पॉलिटिकल एग्जेक्टिव का आता है। इसलिए मेरी ये एक गुजारिश रही है हमेशा कि आवाम से भी रही है और बाकी तमाम जगहों से ये रही है कि जब तक आप ऐसी पॉलिटिकल एग्जेक्टिव इंस्टॉल नहीं करेंगे जिस पे आवाम का, जिसके ऊपर इदारों का जो ब्यूरोक्रेसी के इदारे हैं उनको वो इंस्पायर नहीं करेंगे, उनको लीडरशिप प्रोवाइड नहीं करेंगे, तो ना ब्यूरोक्रेसी काम करेगी ना हमारी ऑर्गेनाइजेशंस काम करेंगी। सर एक तलख हकीकत रही है कि हमारे जितने भी इलेक्शन हुए हैं 1970 का जितने भी इलेक्शन हुए हैं उन पे उंगलियां उठी हैं और वो अवामी जज्बात का इजहार भी नहीं होता। जो अभी भी आप देख लें, लोगों ने एक भारी मैंडेट, वो हमारा मैंडेट नहीं है। हम तो हमारे प्रोग्राम का ये पर्सपेक्टिव ये है कि ब्यूरोक्रेसी क्या सोचती है इलेक्शंस को लेके। अभी ब्यूरोक्रेसी के ऊपर बड़े सीरियस इल्ज़ामात लगे हैं कि दे आर द पार्ट ऑफ द रिग्ड इलेक्शंस। सर उसके लिए कमीशन बनना चाहिए और उसमें एक ट्रांसपेरेंट तहकीक हो, फिर देन यू कैन से एनीथिंग। इट इज़ प्रीमैच्योर टू जंप टू द कंक्लूजन। लेकिन सारे इल्ज़ामात बड़े सीरियस किस्म के हैं। मैं आपसे फिर दोबारा वही अर्ज़ कर रहा हूँ कि सिस्टम को जिन्होंने चलाना है, जिनको लीड करना है, ज़ाहिर गवर्नमेंट के तीनों हिस्सों में एग्जेक्टिव इंपॉर्टेंट है। एग्जेक्टिव में फिर जो परमानेंट एग्जेक्टिव को जो लीड करती है पॉलिटिकल एग्जेक्टिव, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जो हमारे वफाक पाकिस्तान जो सूबों की कैबिनेट हैं, चीफ एग्जेक्टिव हैं, फेडरेशन की कैबिनेट है, फेडरेशन का चीफ एग्जेक्टिव है, उसकी जो मॉरल वैल्यू है ना और जो उसकी पॉलिटिकल वैल्यू है और उसकी जो कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यू है, जब तक वो सुप्रीम नहीं होगी तो उससे ड्राइव्ड जो नीचे HR है, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो बिल्कुल इंस्पायर नहीं होंगी। तो मैं इसलिए कहना चाह रहा हूँ कि फ्री एंड फेयर इलेक्शंस और उनके नतीजे में बनने वाली हुकूमतें वो वाइटल हैं। उनके बगैर आप यूथ को, आप पाकिस्तान की कौम को, आप पाकिस्तान के नौजवानों को, आप पाकिस्तान के सिविल सर्विसेज को, या वो लोग जो पाकिस्तान के लिए काम करना चाहते हैं, जो लिखारी हैं, जो आपकी एक नेशनल लाइफ है उसमें कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, उनके लिए बहुत मुश्किल होगा ये डाइजेस्ट करना कि आप देखते हैं कि जो आपकी पॉलिटिकल एग्जेक्टिव है वो रिग्ड इलेक्शन की सूरत में, मैनिपुलेटेड इलेक्शन की सूरत में, या उनके ऊपर संगीन इल्ज़ामात हैं। हाँ, अगर इल्ज़ामात क्लियर हों, अगर वो ट्रांसपेरेंटली आते हैं, इंस्पायर करते हैं, लाइक हैं, ऑनेस्ट हैं, प्रोग्रेसिव हैं,
پاکستان کے اداروں کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں تو پھر اتنی انسپریشن ہوتی ہے کہ جو سول سروسز ہیں جو یا پبلک HR ہے یا جو پرائیویٹ آرگنائزیشن ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ لگ جاتی ہے. انسپریشن بہت زیادہ ضروری ہے اور مورل جو اسینڈنسی ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے پولیٹیکل ایگزیکٹو کی. اس طرح آپ نے بات کی فری اینڈ فیئر الیکشن کی, تو کیا وجہ ہے کہ پہلے بھی ہمارے جتنے بھی پروگرام ہوئے ہم نے مینڈیٹ اور فری اینڈ فیئر الیکشن کے بارے میں بات بھی کی ہے, کیا وجہ ہے کہ پاکستان ایک ایسا انتخابی سسٹم متعارف نہیں کروا سکا جس پہ ساری جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں یا جتنے بھی ادارے ہیں ان کو, یا ایون جو ہماری عوام ہے جو مین جن کا ووٹ کی طاقت ہوتی ہے ان کو اعتماد ہو, ان کا یقین. ایک مورل کولیپس ہے اس کا, ایک سوسائٹی کا مورل کولیپس ہے. میرے لیے تو بڑی حیرانگی کی بات ہوئی, الزامات لگے ہیں. میں ظاہر ابھی اٹ از پری میچور ٹو سے اینی تھنگ, جب آپ کچھ کہہ نہیں سکتے. اب 250 سے شاید آپ ہی کہہ رہے تھے کہ 250 سے 300 سیٹس کے اوپر سنگین الزامات ہیں اور ان میں سے صرف ایک آدمی جو ہے اس نے کہا ہے کہ میں اس سیٹ کو نہیں لوں گا, وہ جماعت اسلامی کی جو ہیں کراچی کے امیر. ادروائز باقی جو لوگ ہیں شاید یہ پاکستان میں الیکشن ہمیشہ مینوورڈ ہوئے ہیں, ان کو پتہ ہے کہ شاید وہ نہیں جیتے, لیکن پھر بھی وہ پبلکلی آگے کہہ رہے ہیں وہ جیتے ہیں. اور وہ بڑے بڑے ان میں اچھے پولیٹیشین ہیں, انہوں نے منسٹر بننا ہے, انہوں نے چیف ایگزیکٹو بننا ہے, پھر انہوں نے آگے ہمیں لیکچر دینا ہے کہ آپ نے ایمانداری سے کام کرنا. پھر ایسے نہیں ہوتا مبشر صاحب, یہ بہت مشکل ہے, بہت مشکل ہے. ایوری تھنگ از بینگ واچڈ بائی پبلک, بائی آرگنائزیشنز, بائی پبلک ہیومن ریسورسز. جب تک مورل جو ٹاپ پوزیشنز پہ ہیں جب تک ان کی کوالٹی بہتر نہیں ہوگی, چاہے آپریشنل کوالٹی ہے چاہے مورل کوالٹی ہے, چیزیں آگے نہیں بڑھیں گی. سوال میرا سر پھر میں رپیٹ کر دیتا ہوں کہ ہم کیوں اتنے پیچھے ہیں کہ ہم ایک ایسا انتخابی جو نظام ہے پروسیس اس طرح کا اسٹرینتھن نہیں کر سکے, اتنا مضبوط نہیں کر سکے کہ جس سے شفافیت اور اس کے فری اینڈ فیئر ہونے پہ کسی کو سوال ہی نہ اٹھے. ایک ارتقاء ہے نا, ایک کسی بھی گورننس ماڈل کا ارتقاء. بھی آپ جمہوریت کی بات نہ کریں, دنیا میں جتنے بھی نظام ہیں ان کے بارے میں ان کی عوام کو کلیئرٹی. اگر آپ چائنا میں دیکھ لیں 1 پارٹی سسٹم ہے, اگر آپ ایران میں دیکھ لیں وہ ایک کانسٹیٹیوشنل, اسے کیا کہہ سکتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشنل ڈکٹیٹرشپ ہے اگر آپ کانسٹیٹیوشن دیکھیں ایران کا. اس کے علاوہ گلف اسٹیٹس میں دیکھ لیں ابھی بھی جو پالیٹکس آف انہیریٹنس ہیں وہ کنگشپس ہیں, پھر ڈیموکریسی ہے, پھر پریزیڈنشل ڈیموکریسی ہے, پھر پارلیمنٹری ڈیموکریسی ہے, پھر اتھارٹیرین رجیمس ہیں, پھر کمیونسٹ رجیمس ہیں, پھر ملٹری رجیمس ہیں. ابھی بھی پوری دنیا میں آپ دیکھیں 7 سے 8 ماڈلس ہیں. اچھا, جب تک ان ماڈلس کے اوپر کلیئرٹی ہے نا پورے نظام کی تو وہ فنکشنل ہیں. ایٹ لیسٹ جب ہم فنکشن کی بات کرتے ہیں, ادارے چل رہے ہیں, جسٹس مل رہا ہے, اور ایٹ لیسٹ اکنامک وائبلٹی یا اکنامک سسٹینیبلٹی یا گروتھ ہے. کچھ ایشوز آ سکتے ہیں نیشنل انٹرنیشنل کی جیسے ساؤتھ کوریا اور نارتھ کوریا کا وہ, لیکن گورننس ماڈلس کے اوپر ایک کلیئرٹی دونوں اقوام کو ہے فار دی ٹائم بینگ. اچھا, جو ہائبرڈ رجیمز ہیں پرابلم ادھر آتی ہے. جیسے پاکستان کانسٹیٹیوشنلی ایک ڈیموکریسی ہے لیکن ایکچولی نہیں ہے. پاورز کسی کے پاس ہیں, پھر بیوروکریسی کے پاس ہیں, عدلیہ کا رول ہے. پاکستان کی مقننہ کو آسانی سے آپ ریپ اپ کر سکتے ہیں, عدالت کے ایک ڈیسیجن کے ذریعے کر سکتے ہیں, ایگزیکٹو کے ڈیسیجنس کے ذریعے کر سکتے ہیں. تو ہمارے یہاں کلیئرٹی نہیں ہے. کم از کم جو ایک نظام حکومت ہے, چاہے وہ ہائبرڈ ہے, چاہے وہ پارلیمنٹری ہے, چاہے وہ ڈکٹیٹوریل ہے, چاہے وہ جو مرضی ہے, اس کے بارے میں کلیئرٹی رکھیں. تو یہ بہت زیادہ ضروری ہے. یہی بنیادی وجہ ہے کہ ابھی تک ہمارا گورننس ماڈل جو ہے وہ اسٹیبلش نہیں ہو سکتا. کنکلوڈ کرتے ہیں اس کو بحث کو. سر مجھے یہ بتائیے گا کہ جو ابھی ریسنٹلی آوازیں اٹھی ہیں, چاہے وہ انٹرنل ہو یا انٹرنیشنل میڈیا نے اٹھائی ہوئی, میں نے ہماری بیوروکریسی میں بہت سارے لوگوں نے ریفیوز کیا ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں یا آنے والے الیکشنز میں ہم اس طرح کا کوئی فری اینڈ فیئر الیکشن دیکھ سکتے ہیں؟ دیکھیں, پھر بات ایک سٹرکچر کی کرتے ہیں کہ جب بھی ایلیگیشنز لگتی ہیں تو ہمارے قانون میں ایک اس کا رستہ ہے. اب اگر ریگنگ کی الیکشنز ہیں تو پھر جو اس کا ایک تھرو پراپر چینل اس کے مطابق کریں, ٹریبونلز میں جائیں, سارا کچھ جائیں, لیکن جلدی اور فری اینڈ فیئر پروسیسز کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ یہ ایوولوشن ہے. اور ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے آئی وڈ سے کہ جب تک لوگ پروٹیکٹ نہیں کرتے, ڈیموکریسی کو لوگوں نے پروٹیکٹ کرنا ہے نا, کیونکہ یہ ایسا نظام ہے, تو لوگ اس کو پروٹیکٹ نہیں کریں گے تو پاکستان میں آواز اٹھائی سر, بہت سارے لوگوں نے. ابھی بہت زیادہ فاصلہ ہے, مطلب آپ کہنے کا مطلب ہے ارتقائی عمل میں ہے. ابھی ہم ظاہر ارتقائی عمل کے اندر ہیں. دیکھیں, آپ کی پولیٹیکل پارٹیز ہی نہیں پاکستان میں ڈیموکریسی چاہتی. ایگزیکٹلی. ابھی اگر پولیٹیکل پارٹیز چاہیں,
अच्छा, प्राइमरीली मुबशिर साहब, ये किसको कहना चाहिए कि पाकिस्तान में फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होने चाहिए? पॉलिटिकल पार्टीज को कहना चाहिए। Exactly. तो उनके कंसेंसस नहीं है क्योंकि वो बेनिफिशरीज हैं। कहने का मतलब है कि बिल नहीं है, पॉलिटिकल बिल नहीं हाँ, है। अगर आप 2018 के और 2023 के इलेक्शंस देख लें हाँ जी, तो पाकिस्तान की बड़ी पार्टीज बेनिफिशरीज हैं उनकी। बिल्कुल। तो वो एक के लिए कानून और लगता है, दूसरे के लिए और लगता है, ऐसे तो नहीं ना, फिर आप सबके लिए कानून एक जैसे लगाए ना। जी बहुत शुक्रिया महमूद अवान साहब आपका। जी नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी, फैसला आप लोगों ने करना है। दूसरा, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फीडबैक से हमें लाजमी नवाजें। अगले प्रोग्राम तक के लिए हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।